बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इमरान खान को आप अडियाला जेल में भी बंद रखें, ज़रूर रखें, लेकिन वो अडियाला से भी आपकी सांसें उखाड़ के रखेगा। और आप जो मर्जी बाहर कहते रहें कि जनाब इमरान खान तो मिन्नतें कर रहा है बाहर जाने को, जो वज़ीर आज़म होते हुए बाहर नहीं जाता वो वज़ीर आज़म ना होकर बाहर क्यों जाएगा। मैं बार बार कहता हूं कि जहां तक बाहर जाने की बातें हैं, पाकिस्तान के अंदर रिवायत है शरीफ खानदान की और जरदारी खानदान की। इमरान खान के ऊपर आप तनकीद कर सकते हैं, पॉलिसीज के ऊपर तनकीद कर सकते हैं, बहुत सारी बातें आप कर सकते हैं, लेकिन इमरान खान उन लोगों में शामिल नहीं है। और मेरे ख्याल से अगर कभी ऐसा हुआ, अगर इमरान खान बाहर गए तो उनके जो लाखों करोड़ों चाहने वाले हैं, ये उनके ख्वाब टूटने वाली बात होगी। मैं आपको एक उनके बहुत बड़े नाक़िद की एक बात बता देता हूं, जिससे आपको अंदाजा होगा कि इमरान खान ख्वाब तोड़ने वाला नहीं है। हफीजुल्लाह नियाज़ी इमरान खान के बहुत बड़े नाक़िद हैं, बावजूद इसके कि वो उनके बहनोई हैं। उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान के सामने दो ऑप्शन रखे जाए ना, एक ये कि आपको वजारत उज़्मा दे दी जाए, और दूसरी ऑप्शन ये हो कि आपके पॉपुलैरिटी हो, मकबूलियत हो, लोगों का प्यार हो, तो इमरान खान पॉपुलैरिटी, लोगों को प्यार और मकबूलियत का इंतखाब करेंगे। तो मेरे ख्याल से इमरान खान को अंदाजा है और कौम की नफ्स के ऊपर इमरान खान का हाथ है और नफ्स को इमरान खान पढ़ रहे हैं। अब बाहर जो मर्जी कहते रहे, मैं आपको बता देता हूं कि इमरान खान ने जेल से क्या पैगाम भेजा है। शाकिर महमूद आवान साहब के मुताबिक, जो जर्नलिस्ट हैं, बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, कोर्ट को कवर करते हैं, उनके मुताबिक इमरान खान ने जेल से पैगाम दिया है कि ना डील चाहिए और ना ही कोई ढील चाहिए। पाकिस्तान में दो ही चीजें मांगी जाती हैं कि जनाब डील दे दें, डील नहीं देते थोड़ी ढील दे दें। तो इमरान खान अडियाला से कह रहे हैं जनाब, नया खड़ाक ये है कि जनाब मुझे ना डील चाहिए ना ढील चाहिए। अच्छा, इस बात की तस्दीक अलीमा खान ने की कि बहुत बार पैगामात आए कि इमरान खान थोड़े अरसे के लिए बाहर चले जाए तो हालात ठीक हो जाएंगे। अब इमरान खान क्या कह रहे हैं? इमरान खान कह रहे हैं कि जेल में सारी जिंदगी गुजार दूंगा लेकिन मुल्क छोड़कर नहीं जाऊंगा। मैं आपको उनका बेबुनियाद मुकद्दमात जो हैं, वो अपनी मौत आप मर जाएंगे। अब इसमें दो तीन चीजें हैं। इमरान खान किसी डील या ढील के लिए तैयार नहीं है। दूसरा, इमरान खान को जेल से डराया जा रहा था, इमरान खान जेल से डरे नहीं है और डरते हुए दिखाई नहीं दे रहे, और वो ज़हनी तौर पर तैयार है कि वो तवील अरसे के लिए जेल में रह सकते हैं। और मेरे ख्याल से बड़े लीडर जेलों में रहते हैं, इसमें क्या कबाहत है। इमरान खान परेशान तो इस बात के ऊपर हूं कि उनके जेल जाने से कौम उनसे पीछे हट गई हो। अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर इमरान खान का क्या मसला है, जमान पाक बैठे हो या जेल में हो। जब लोग उनके साथ हैं, जमान पाक सिर्फ फर्क तो ये था कि वो रोज खिताब करते थे, लोगों के साथ इंटरेक्ट करते थे, ये नहीं हो पा रहा। लेकिन अगर अवाम और उनके दरमियान वो रिश्ता बरकरार है और वो नहीं टूट रहा, जो जमान पाक में बैठे हुए था वो ये अडियाला के अंदर है, तो फिर क्या परेशानी है। और फिर इमरान खान को यह भी पता है कि जो मुकद्दमात उनके खिलाफ बनाए गए, जो कह रहे हैं कि अपनी मौत आप मर जाएंगे, उन मुकद्दमात की बुनियाद के ऊपर आप कौमी लीडर को जरा देर नहीं रख सकते। मैं आपको एक बात बताऊं, कोई जो सियासतदान होता है ना, जब जेल से बाहर होता है उसकी सूरत हाल मुख्तलिफ होती है। जेल में बैठा हुआ सियासतदान जो होता है, उसकी कदर कीमत और उसका मकाम अलग होता है। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं जिससे आप खुद फैसला कर लीजिएगा। आप जरा तसव्वुर कीजिए, 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ जब पाकिस्तान आए और सरकारी प्रोटोकॉल के साथ आए, नवाज शरीफ अगर डील के साथ ना आए होते और नवाज शरीफ ये ऐलान करते पाकिस्तान आया हूं, जेल जाऊंगा, उसके बाद देखा जाएगा, उस नवाज शरीफ का इंपैक्ट डिफरेंट होता। यह बात आप मानेंगे ना माने, इख्तिलाफ आप मेरे से कर सकते हैं, मैं जेल वाली बात कर रहा हूं। जब आप जेल से घबरा गए, डर गए, उस नवाज शरीफ का इंपैक्ट डिफरेंट है। इमरान खान ने जिस तरीके से जेल काटी और काट रहे हैं, उसका इंपैक्ट है। जेल किसी को बंद कर देने से मकबूलियत में बहुत सारी मिसालें तल्ख भी दे सकता हूं पाकिस्तान की तारीख की, कि फिर आपको जेलों से निकालना पड़ा, फिर आपको क्या कुछ करना पड़ा, ये ना जाएं। पाकिस्तान के अंदर सियासतदान और जेल जो है, मसला यह कि सिर्फ सियासतदानों के मुकद्दरों में लिखी हुई है। ये मकाफात अमल भी पाकिस्तान के सिर्फ सियासतदानों के साथ ही होता है, लेकिन चलिए ये चीजें होती रहती हैं। तो इमरान खान जो हैं वो इसके ऊपर डटे हुए हैं। अब उनकी अहलिया ने एक और दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दर्ज की है, और वह दरखास्त यह है कि जाहिर है कि उनको अलहदा से मुलाकात का मौका दिया जाए। ये जो मुलाकात है इसमें प्राइवेसी उनकी डिस्टर्ब होती है, और जाहिर है मियाँ बीवी ने आपस में को मशवरा भी करना होता है, अपने को लीगल मामलात भी हैं, या उनका हक है मियाँ बीवी का। वो
لیکن ظاہر ہے جیسے عامر فاروق صاحب جو ہیں ان کے کیا ہی کہنے، ان کی عدالت کے اندر جس طرح آج انہوں نے کیس ضمانت کا تھا، انہوں نے کہا جناب 4 ہفتوں میں ٹرائل مکمل کریں. اچھا، اس کے ساتھ چونکہ کل جو 2 رکنی بینچ کیس سنے گا وہ کہہ چکا ہے کہ جو جیل ٹرائل ہے اس کے اوپر ان کا یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا اس کو کالعدم قرار دے دیا جائے، کیا کیا جائے، یا اس کی کیا حیثیت ہے. تو جیسے عامر فاروق صاحب آج جو ہے وہ بھرپور ایکٹیو نظر آئے اور کہا کہ جیل حکام اور حکومت کو چاہیے کہ سیکیورٹی مد نظر رکھتے ہوئے زیادہ سے زیادہ افراد کو عدالتی کارروائی دیکھنے کو یقینی بنائے، ہر حوالے سے اوپن اور شفاف ٹرائل یقینی بنایا جائے. جیل ٹرائل ان کیمرہ نہیں ہے بلکہ اوپن ٹرائل ہے. ساتھ ہی فرمایا کہ جناب یہ کسی غلط جگہ کے اوپر ٹرائل ہونے سے ٹرائل غلط نہیں ہو جاتا. جسٹس صاحب آپ کے سامنے تو یہ کیس ہی نہیں ہے، آپ کیوں وضاحتیں دے رہے ہیں، آپ کیوں 2 رکنی بینچ سے پہلے آ گئے؟ تو ہمیں جسٹس عامر فاروق کا شکریہ ادا کرنا چاہیے جو انہوں نے پاکستان کے نظام انصاف کو جتنے بہتر انداز میں ہمیں سمجھایا ہے، کوئی اور نہیں سمجھا سکتا تھا. تو یہ جسٹس عامر فاروق صاحب کا ہی کمال ہے. اب اگلی خبر سن لیجئے، وہ IMF سے متعلق ہے. IMF کا جو ڈیلیگیشن ہے وہ پاکستان آیا ہوا ہے اور IMF کی جانب سے باقاعدہ ایک بیان جاری کیا گیا ہے اور ان کے مطابق جو اس وقت پاکستان اور IMF کے درمیان جو سٹاف لیول معاہدہ ہے وہ طے پا گیا ہے اور ظاہر ہے اس کے بعد جو IMF کا ایگزیکٹو بورڈ ہے اس کے پاس یہ منظوری کے لیے بھیجا جائے گا. اس حوالے سے پاکستان کو جو $70 کروڑ کی رقم ہے وہ فی الحال اس معاہدے کے بعد ملے گی. تو یہ ایک سیاسی طور پہ یا فی الحال جس کو آپ کہہ سکتے ہیں وہ ریلیف ہے معیشت کے اندر، یا کم از کم ہمیں اگلے فروری تک اب تھوڑا سا وہ ہوگا، کیونکہ جو اگلی قسط آنی ہے وہ اب فروری کے اندر آنی ہے اور جو تیسری قسط ہے اس کا تعلق الیکشنز کے ساتھ بھی ہے اور اسی لیے جو تاریخ دی گئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ فروری میں الیکشن ہو پاتا ہے کہ نہیں پاتا، کیونکہ اس کے ساتھ ہی IMF کی جو ڈیل یا وہ ساری چیزیں ہیں، کیونکہ آپ شیڈیول جاری کریں گے تب تک ایکٹیویٹیز باقی چیزیں تو آپ کو اندازہ اس سے ہو جائے گا. اب آتے ہیں شریف خاندان والے معاملے کی طرف. لگتا یہ ہے کہ شریف خاندان ایک دوسرے کے سر ہوا ہے. اب آپ کہیں گے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں. مثال یہ لے لیجئے کہ نواز شریف کوئٹہ میں بیٹھے ہوئے تھے اور یہ فرما رہے تھے کہ لوگ جائیداد بیچ کر بجلی کا بل ادا کر رہے ہیں، اور ساتھ وہ فرما رہے تھے کہ ان کے دور میں جو لوگ ہیں وہ پیسے بھی بچا رہے تھے، بچت بھی کر رہے تھے، گھر بھی چلا رہے تھے. بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن سوال صرف اتنا ہے کہ یہ جو فرما رہے ہیں کہ جائیدادیں بیچ کے بجلی کا بل ادا کر رہے ہیں، اگر بجلی مہنگی ہے تو حضور یہ کارخانے اور یہ بجلی کے سارا سسٹم آپ نے لگایا تھا. آپ نے مہنگے کیوں معاہدے کیے، کیپیسٹی بلڈنگ والے معاملات آپ نے کیوں کیے؟ پہلا سوال یہ ہے. دوسرا، عمران خان کے دور میں بھی لوگوں نے بجلی کے بل دیے ہیں نا. پچھلے 16 مہینوں میں کون حکومت میں تھا؟ آپ کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے صاحب اسحاق ڈار سے پوچھ لیجئے، شہباز شریف سے پوچھ لیجئے. آپ لوگوں کو بے وقوف نہیں بنا سکتے کہ چونکہ میاں نواز شریف جہاں وزیر اعظم تھے اس کے بعد آپ مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں سمجھیں گے، لیکن وہ حکومت میں رہیں گے، مزے پورے لیں گے. شاہد خاقان عباسی کس کا وزیر اعظم تھا؟ شہباز شریف کس کا وزیر اعظم تھا؟ یہ 2.5 سال آپ کیوں نہیں گنتے؟ 2.5 سال یا 2.25 سال جتنا بھی بنتا ہے. تو یہ آپ کے جو آپسی معاملات ہیں، یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ بس نواز شریف ہے، باقی شہباز شریف ہمارے ڈیلیں کروائے گا، ہمارے کیسز معاف کرائے گا، لیکن ہم اس کارکردگی کو آن نہیں کریں گے. نہیں سر، یہ نہیں چل سکتا. پاکستان کی قوم چیزوں کو انڈرسٹینڈ بھی کرتی ہے اور سمجھتی بھی ہے، اسی لیے میدان میں آئیں گے تو لوگ اس کا جواب دیں گے. آپ تیاری پکڑ لیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.